बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद व अला आलिहि व अस्हाबिहि व बारिक वसल्लम। हज़रत हुज़ैफ़ा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से यह हदीस मरवी है। बुखारी शरीफ में भी इसको नकल किया गया है, मुस्लिम शरीफ में भी, और फिर इन बुखारी और मुस्लिम दोनों के हवालों से मिशकात शरीफ के अंदर भी नकल किया है। और इसको शेख अब्दुल हक मुहद्दिस देलवी रहमतुल्लाह अलैह ने भी किताबुल फितन के अंदर ही लिखा है। कहते हैं कि हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें दो खबरें दी। यहाँ खबरों का जिक्र है कि वो दो खबरें हुजूर अलैहिस्सलाम ने दी। वो दो खबरें अब कौन सी थी, वो कैसी थी? तो सहाबी कहते हैं कि उनमें से एक तो मैंने देख ली अपनी आँखों के सामने कि जिसको नबी अलैहिस्सलाम ने बयान किया, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो खबर हमें इरशाद फरमाई वो हमने अपनी आँखों से देख ली। और दूसरी का मुंतज़िर हूँ, यानी इंतज़ार में हूँ। हो सकता है वो मेरी ज़िंदगी में रूनुमा हो जाए या ना हो सकता मेरे जाने के बाद हो, यानी इस दुनिया से मैं पर्दा कर जाऊँ, फौत हो जाऊँ। मगर यह बिल यकीन है कि जिस तरह पहली को पा लिया है दूसरी भी होगी ज़रूर। तो सहाबी कहते हैं दूसरी का मैं इंतज़ार कर रहा हूँ। आका अलैहिस्सलाम ने खबर क्या दी? फरमाया अमानत लोगों के दिलों के असल में उतरी है। अमानत जो है वो लोगों के दिलों के असल में उतरी है। यहाँ अमानत से मुराद क्या है? यहाँ अमानत से मुराद ईमान को अल्लाह ने पैदा फरमा दिया लोगों के दिलों में। लोगों के दिलों में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने ईमान को डाल दिया है। यहाँ अमानत से मुराद ये। और फिर लोगों ने कुरान सीखा और फिर हदीस सीखी, यानी जब उनके दिल में ईमान आ गया वो साहिब ईमान बन गए, तो फिर उन्होंने क्या सीखा? कुरान सीखा और हदीस सीखी। तो मुफस्सिरीन ने फरमाया कि इसका मतलब यह है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने ईमान को पहले लोगों के दिल में डाला है। और इस चीज़ को हज़रत हुज़ैफ़ा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने अपनी ज़ाहिरी हयात में देख लिया, मुशाहिदा कर लिया। अब दूसरी बात जो नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाई, ये पहली बात थी कि अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि अल्लाह ने अमानत को लोगों के दिलों में उतारा, उसकी असल दिलों में उतारी, यानी ईमान दिलों में उतार दिया। और मोमिन होता वो है जो दिल से मोमिन होता है, जो ईमान के साथ मोमिन होता है। और फिर फरमाते हैं कि फिर लोगों ने कुरान सीखा और फिर अहदीस सीखी, और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमको इसके उठ जाने की खबर दी। अब ये दूसरी खबर थी कि हुजूर ने यह भी फरमाया कि वक्त आएगा कि अमानत उठा ली जाएगी, मतलब ईमान को उठा लिया जाएगा। और ये कुर्ब क़यामत ऐसा ही होगा, जैसा कि आगे जाके ये बात आ जाएगी कि जब क़यामत कायम होगी रूहे ज़मीन पर साहिब ईमान कोई नहीं होगा। अब उसका माना यही लिया है मुफस्सिरीन ने कि लोगों के दिलों से ईमान को उठा लिया जाएगा। एक दूसरा माना कि दावा तो वो करेंगे कि हम मोमिन हैं, मगर ईमान उनके करीब भी नहीं होगा। और तीसरा कि एक बंदा सुबह को मुसलमान होगा, शाम को काफिर हो जाएगा, और शाम को वो मुसलमान होगा, सुबह को वो काफिर हो जाएगा। अब सहाबी कहते हैं नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया उसके उठ जाने की खबर दी। और फिर हुजूर ने फरमाया एक आदमी नींद सोएगा तो इसके दिल से अमानत कब्ज कर ली जाएगी और इसका असर छाले की तरह रह जाएगा। और फिर एक नींद सोएगा, अमानत कब्ज कर ली जाएगी, हत्ता कि इसका असर आबले की तरह हो जाएगा। जैसे तुम अपने पांवों पर चंगारी लगाओ तो उबार हो जाए, तुम इसे फूला हुआ देखो जिसमें कुछ भी ना हो। और फिर हुजूर अलैहिस्सलाम ने फरमाया लोग खरीदो फरोख्त करेंगे
اور کوئی بھی امانت ادا نہ کرے گا حتیٰ کہ کہا جائے گا فلاں قبیلے میں ایک امانت دار شخص ہے، اور کسی شخص کے متعلق کہا جائے گا وہ کیسا عقل مند، کیسا خوش طبع، کیسا بہادر، حالانکہ اس کے دل میں ایک رائی کے دانے کے برابر بھی ایمان نہیں ہوگا۔ یعنی یہ خبر حضور علیہ السلام نے دی کہ فرمایا کہ وہ سوئیں گے تو امانت ان کے ہاتھ سے قبض کر لی جائے گی، مطلب ایمان نکال لیا جائے گا۔ ایک دوسرا معنی اس کا یہ بھی لیا علماء نے کہ اتباع سنت سے وہ انتہائی غافل ہوں گے، سنت کی اتباع بالکل ان کے قریب نہیں ہوگی، احکام شریعت میں وہ خیانت کریں گے، نبی علیہ السلام کی شریعت کے احکام میں وہ خیانت کریں گے، اور پھر وہ وقت بھی آ جائے گا۔ حضور نے فرمایا یہ اصل باتیں بیان کی کہ ایک وہ وقت بھی آئے گا کہ کوئی کسی کی امانت کو ادا نہیں کرے گا۔ اب ظاہری حدیث کے لفظ سے یہی ہے کہ اگر کسی کے پاس امانت رکھی جائے گی وہ ادا کرنے پہ تیار نہیں ہوگا، یا کما حق کو ہوئی امانت کو ادا نہیں کرے گا۔ اور ایک معنی یہاں مفسرین نے لیا ہے کہ وہ شریعت اسلام کے اندر بددیانتی کرے گا، حضور کے دین کے ساتھ بددیانتی کرے گا۔ لیکن آگے جو اس کے لفظ ہیں حدیث کے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کہا جائے گا فلاں قبیلے کا ایک شخص امانت دار شخص ہے، عقل مند ہے، خوش طبع ہے، حالانکہ وہ کاروبار کے اعتبار سے، معیشت کے اعتبار سے، دنیاوی اعتبار سے وہ بڑا دانا سمجھا جائے گا، دنیاوی اعتبار سے خوش گوئی ہوگی، خوش زبانی ہوگی، مگر ہوگا کیا کہ لوگ اس کو سمجھیں گے کہ وہ بڑا نیک ہے، لوگ اس کو کہیں گے، لیکن ایمان اس کے اندر نہیں ہوگا، ایک رائی دانے کے برابر بھی ایمان نہیں ہوگا۔ یہ آج کے دور پر یہ حدیث کے الفاظ انتہائی صادق آتے ہیں کہ لوگ اس کو بڑا نیک کہیں گے، اس کی بڑی مدح کریں گے، تعریف کریں گے، مگر ایک رائی کے دانے کے برابر بھی اس کے اندر ایمان نہیں ہوگا۔ یہ آج کے زمانے میں دیکھ لیں، یہ ہمارے وڈیرے شاہی کے لوگ دیکھ لیں، ہمارے سیاستدان دیکھ لیں، یہ چودھری، یہ نمبردار، جس قسم کے لوگ دیکھ لیں کہ لوگ ان کی تعریف باندھتے ہیں، بڑا ایماندار ہے، بڑا متقی ہے، بڑا اچھا آدمی ہے، مگر حقیقت اس کے برعکس ہے کہ ایمان ان کے نزدیک نہیں ہوتا، دین کے وہ باغی ہوتے ہیں، شریعت اسلام کے وہ باغی ہوتے ہیں۔ تو سادہ لفظوں میں کہ علامات قیامت کا ذکر کریں تو ان میں ایک فتنہ یہ بھی آ جائے گا کہ لوگوں کے اندر سے ایمان اٹھ جائے گا، ایک رائی دانے کے برابر ایمان نہیں ہوگا، اور اس طرح کے فتنے ہوں گے کہ لوگ ایسے بندوں کو تلاش کریں گے کہ کاش کوئی صاحب ایمان مل جائے، اور ایسے لوگوں پر بھروسہ کریں گے جن کے پاس ایمان ہوگا نہیں، مگر لوگ ان کو بڑا عقل مند اور بڑا دانا سمجھیں گے۔ تو اس حدیث پاک کے اندر نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے جو دو تین باتیں بیان کی، ایک تو کہ دو خبروں کی حضور نے ارشاد فرمایا، صحابی کہتے ہیں ایک میں نے دیکھ لی اپنی زندگی میں، اور دوسری اب یقیناً وہ قرب قیامت ہوگا، اور جب یہ حالات ہوں گے، اور آج کے زمانے میں یہ حالات پیدا ہونے شروع ہو چکے ہیں، کیونکہ اب جو زمانہ ہے ہم قیامت کے قریب ہیں، تو ہمیں ایسے لوگوں سے باہر آنا ہوگا کہ جن کے اندر ایمان نہیں، ان کی بے جا تعریف نہ کریں، بے جا ان کو متقی اور نیک ثابت کرنے پہ نہ تل جائیں۔